अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज मेरे लिए बड़ी खुशी का दिन है कि एक हमारे हाई कोर्ट के सामने उनकी टांग हमारे सामने ही शुगर की वजह से ना टांग कट गई थी, तो उसका आज कानूनी टीवी की तरफ से और आपके दोस्तों के ताउन की वजह से हमने चैरिटी का काम किया, उसकी टांग लगवाई है। वो उनको मैं आपको दिखाता हूँ, चलते हुए वो आ रहे हैं, कैसे लग रहे हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खुशी हो रही है भाई, है माशाल्लाह। लात लग गई? नहीं तो अल्लाह अल्लाह काम कर दे। ठीक, चल के दिखाओ, ज़रा चल के दिखाओ। वाह वाह जी वाह, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया अब्बास भाई। ये जी अब्बास भाई की शुगर की वजह से टांग कट गई थी, तो कैसी फिट हुई है? अच्छी फिट हुई है? हाँ जी, अच्छी लगी है ना? बहुत शानदार। हाँ, खोलने में उतारने में कोई मसला तो नहीं होता? कोई मसला होता है खोलने उतारने में? हाँ, नहीं पानी की तरह दिए तकी। हाँ, दिखाओ जी, ज़रा दिखाओ, देखिए कि हाँ जी, ये देखें जी टांग माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त है। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। लो जी, जो रिहाई हुई है ना, ये कह रहे थे कि जनाब अली उन्होंने माफ़ीनामा लिख के दिया है और उनको इसलिए हमने छोड़ा है 19 बंदों को। उन्होंने आते ही बाहर तकरीरें की हैं, सब ने नारे लगाए इमरान के हक़ में, और उन्होंने कहा जी कि हम ये रिहाई जो है ना, ये इमरान ख़ान जब तक रिहा नहीं होगा हम इसको अपनी रिहाई नहीं समझेंगे और हम जदोजहद जारी रखेंगे। हम ये फितना फसाद जो हम उसे कहते हैं, वो कहते हैं जी हम ये जारी रखेंगे। तो ये जो कहना है ना कि उन्होंने माफ़ी मांगी है, ये सर जी माफ़ी फिर ऐसे होती है? आप उनके इंटरव्यू सुन लें, मैंने उनके इंटरव्यू सुन के आपको ये बता रहा हूँ कि ये जनाब किया है। असल बात पता क्या है, जो है ना ये एंकर हजरात कुछ वो कह रहे हैं कि जी बैनुल अक़वामी तौर पे इतना प्रेशर पड़ गया है हुकूमत के ऊपर कि ये जो मिलिट्री कोर्ट में सज़ाएं हुई हैं ये मुनासिब नहीं है। तो उस चीज़ को थोड़ा सा प्रेशर रिलीज़ करने के लिए, प्रेशर कम करने के लिए ये उन्होंने 19 बंदे यकदम छोड़ दिए हैं। ये तो उसी दिन भी छोड़ सकते थे, जिस दिन फैसला हुआ तो उस दिन कह सकते थे भाई इनकी सज़ाएं पूरी हो गई हैं, ये 2-2 साल वाले जो हैं इनको हम छोड़ रहे हैं। नहीं, इन्होंने लिखा है कि उन्होंने माफ़ी मांगी है और रहम की अपील की है, जिसकी वजह से हम इन्हें छोड़ रहे हैं, ये उन्होंने कहा है। तो ये सूरत हाल दोस्तों, ये नज़र नहीं आ रही। आप देख लें, वो सोशल इस टीवी पे तो नहीं दिखा के, लेकिन सोशल मीडिया पे उन लोगों के बयानात आ रहे हैं जो रिहा हुए हैं, वो अंदर से इमरान ख़ान का नारा लगाते हुए आ रहे हैं और उनको इकट्ठा रिहा किया गया जेल से, और उन्होंने बाहर आके अपने बयानात दिए हैं। उन्होंने कहा जी हम फिर भी इस नेक मकसद के लिए आएंगे, नेक मकसद के लिए, नेक मकसद है ना ये। बाकी जनाब अली DGISPR की तो आज वो नहीं थी, आज सलामती कौंसिल की वो थी, जिसमें आर्मी चीफ भी थे, शहबाज शरीफ साहब भी थे, चारों वज़ीर आला भी थे, ये सारे थे। तो उन्होंने जनाब अली ये जो किया है ना, उन्होंने वहाँ पे बड़ी सख्त बातें सुनने में आया है कि हुई हैं, और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान की खातिर सब कुछ करेंगे। शहबाज शरीफ आजकल एक ही तकरीर कर रहा है कि महंगाई 4 पॉइंट पे आ गई है, 29 से गिर के 4 पॉइंट पे आ गई है, स्टॉक एक्सचेंज आसमान पे पहुंच गई है, और ज़र मुबादला 16 अरब डॉलर हो गया। ये 3 पॉइंट आजकल शहबाज शरीफ कह रहे हैं, और इसमें भी उसने यही कहा है कि जनाब सियासी इस्तेकाम से ज़्यादा मुआशी इस्तेकाम की ज़रूरत है, नो डाउट। लेकिन लोग कह रहे हैं कि सर जी कोई चीज़ सानू भी दसो, चाय का प्याला जड़ा कितना सस्ता होया है, बताओ जी चाय का प्याला कितना सस्ता हुआ है आपके इलाके में? हमारे इलाके में कहीं 50 रुपये मिल रहा है, कहीं 60 रुपये मिल रहा है। तुहाडे इलाके कितना सस्ता होया है पहले नालों? अगर 40 मिल रहा है तो क्या 30 का मिल रहा है? अगर 50 का मिल रहा है तो क्या 40 का मिल रहा है? और आपके इलाके में घी कितना सस्ता हुआ है, चीनी कितनी सस्ती हुई है,
سر جی وہ نیچے آ رہا ہے، میں اس وقت آپ کو بتا نہیں سکتا، ہر چیز کے وہ ریٹ برآمد کر رہے ہیں، سب کے ریٹ بڑھے ہوئے ہیں۔ تو مریم نواز صاحبہ اگر آپ نے یہ سارا کچھ کر دیا ہے تو دکانداروں کو کنٹرول کرو ان کو کہ یہ کیا کر رہے ہیں اپنی مرضی کے سارے۔ فوڈ اتھارٹی کے 2 جعلی وہ کھویا یونٹس کے خلاف کارروائی، ٹیسٹ کے دوران کھوئے میں فلانا یہ کارروائیاں تو ہو رہی ہیں۔ چاول کی برآمدات $40 ارب اس کے اوپر لگے گا جی، یہ ساری چیزیں ٹی وی پہ آ رہی ہیں، لیکن عملی طور پہ سر جی نشستن گفتن برخاستن، وہ کہتے ہیں نا جی میٹنگ ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں میٹنگ ہوئی، کھایا پیا اور چلے گئے، بس اور کچھ نہیں ہوا، ٹھیک۔ ہاں البتہ ادھر گورنر فیصل کریم کنڈی جو ہے KPK کا، وہ اس کے اوپر برس رہا ہے بڑا، اور اس نے کہا ہے کہ جناب علی یہ ساری جو کارروائی تم کرتے ہو، یہ کل آپ نے جو تشدد کی ہے بلدیاتی اداروں کے اوپر، میں اس کی آپ کے جناب ہم مذمت کرتے ہیں، اور اب میں کانفرنس بلدیاتی الیکشن کی کروں گا یہ اس کے اوپر گورنر ہاؤس کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور یہ شہباز کا آ رہا ہے جی 2025 پاکستان کی معاشی ترقی کا سال ہے، اللہ کرے ہو، ہم تو کہہ رہے ہو۔ اچھا جی KPK کے حوالے سے ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے اختیار ولی صاحب کی، 2 منٹ کی، وہ آپ کو دکھاتے ہیں، پھر آپ کو 2 منٹ کا جو ہے وہ موسم دکھاتے ہیں، تو یہ دیکھیں، اور جو ہمارے پرندے ہیں تھوڑے سے وہ بھی دیکھ لیں۔ ہاں جی السلام علیکم، یہ دیکھیں جی بہت پیارا ماحول ہے، بہت پیارا موسم ہے، اور یہ آپ کو جناب ہم دکھا رہے ہیں، موسم دیکھیں، آسمان دیکھیں، ہلکے ہلکے بادل ہیں، لیکن کوئی سردی وردی نہیں ہے، زیادہ سردی نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے۔ ہماری ابھی چھٹیاں چل رہی ہیں، تو یہ آپ کو دکھاتے ہیں جناب، ہمارے کبوتر نہا رہے ہیں، وہ دیکھیں، اور یہ دیکھیں یہ گوشی ہے، ہانیہ پیار کر رہی ہے گوشی کو، ہائے گوشی کیسے ہو، سلام کرو سب کو سلام کرو، یہ سلام کر رہے ہیں سب کو، ہانیہ یہ سلام کرتے ہیں سب کو جی کرتے ہیں اور اس کو اٹھایا بھی جائے۔ اوئے اوئے اوئے، اور یہ دیکھیں جی یہ کبوتر نہا رہے ہیں جی، یہ جس دن میں گھر ہوتا ہوں نا یہ کہتے ہیں جی وکیل صاحب سانو پانی دیو اسی نہانا ہے، یہ ان کے لیے پانی پھر علیحدہ اسی وقت رکھتے ہیں، ورنہ تو پانی اس کا اس میں ہوتا ہے نا۔ یہ طوطے چڑیاں یہ بھی نہائے ہیں جی، یہ نہا کے ایک جو ہے نا وہ ریسٹ کر رہے ہیں، یہ نہائے ہوئے ہیں، یہ چڑیا بھی نہا رہی ہے، یہ دیکھیں چڑیا نہا رہی ہے۔ السلام علیکم، لو جی آج میرے لیے بڑی خوشی کا دن ہے کہ ایک ہمارے ہائی کورٹ کے سامنے ان کی ٹانگ ہمارے سامنے ہی شوگر کی وجہ سے نا ٹانگ کٹ گئی تھی، تو اس کا آج قانونی ٹی وی کی طرف سے اور آپ کے دوستوں کے تعاون کی وجہ سے ہم نے چیریٹی کا کام کیا، اس کی ٹانگ لگوائی ہے، وہ ان کو میں آپ کو دکھاتا ہوں چلتے ہوئے، وہ آ رہے ہیں کیسے لگ رہے ہیں۔ ہاں جی السلام علیکم، بڑی خوشی ہو رہی ہے بھائی، ہاں جی بس شکر اللہ، ماشاءاللہ لت لگ گئی، نہیں تو اللہ کام کر دے، ٹھیک، چل کے دکھاؤ ذرا، چل کے دکھاؤ، واہ واہ جی واہ، مزہ آ گیا عباس بھائی، یہ جی عباس بھائی کی شوگر کی وجہ سے ٹانگ کٹ گئی تھی، تو کیسی فٹ ہوئی ہے؟ اچھی فٹ ہوئی ہے، ہاں جی اچھی لگی ہے نا؟ بہت شاندار، ہاں، کھولنے میں اتارنے میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہوتا؟ کوئی مسئلہ ہوتا ہے کھولنے اتارنے میں؟ ہاں نہیں پانی کی طرح دیے تنگی، ہاں دکھاؤ جی ذرا دکھاؤ، دیکھیے کہ ہاں جی یہ دیکھیں جی ٹانگ ماشاءاللہ بہت زبردست ہے، بہت زبردست ہے،